रंग महल के इलाके में एक बैंक डकैती होती है और बैंक डकैती के बाद डाकू जो हैं लाखों रुपया लूटने के बाद फरार हो जाते हैं। लेकिन गाड़ी का नंबर जो है वो नोट हो जाता है और पुलिस के पास जब गाड़ी का नंबर पहुंचता है और उसकी इंक्वायरी होती है, रिकॉर्ड ट्रेस किया जाता है, तो वो गाड़ी सुल्तान राही की मलकियत निकलती है। पुलिस सुल्तान राही से राब्ता करती है और एक हैरत की बात होती है कि बैंक डकैती के साथ सुल्तान राही का नाम नथी हो रहा है। और फिर इस केस में एक और टर्निंग पॉइंट ऐसा भी आता है, मुलजमान गिरफ्तार होते हैं तो उनसे रकम बरामद की जाती है, तो उसमें से कुछ रकम कम होती है, तो पता चलता है कि वो रकम जो है एक मारूफ अदाकारा को दी गई है। दोस्तों, ये एक माजी का ऐसा वाक़या है जो इससे पहले मंजर आम पर नहीं आया। 90 के पीरियड में अखबारात की जीनत तो बना था, लेकिन उसके बाद ये मामला आहिस्ता आहिस्ता दब गया। हुआ ये कि मारूफ अदाकार सुल्तान राही जो एक बड़े अदाकार थे, लीजेंड अदाकार थे और उनके लातादाद परस्तार थे, एक दिन वो एवेन्यू स्टूडियो में शूटिंग कर रहे थे कि उनके पास दो आदमी आए। उनके पास सुल्तान राही के लिए कुछ तोहफ़े थे। उन्होंने कहा कि हम सुल्तान राही से मिलना चाहते हैं। चौकीदार की किसी तरह मिन्नत समाजत करके वो स्टूडियो में दाखिल हुए और फ्लोर में शूटिंग करते हुए सुल्तान राही को इत्तला पहुंचाई गई। सुल्तान राही ने जब ब्रेक टाइम हुआ तो उनको अंदर बुला लिया, उनसे मुलाकात की। जब सुल्तान राही को मालूम हुआ कि ये उसके चाहने वाले हैं, उसके परस्तार हैं, तो उन्होंने उनकी खिदमत भी की, चाय पानी भी पिलाया और शुक्रिया के साथ तोहफ़े वसूल किए। और फिर ये मुलाकात जो है सुल्तान राही के साथ हल्की फुल्की दोस्ती में तब्दील हो गई। वो इसलिए कि ये परस्तार जो है फिर कभी कभी 2-4 दिन के वक्फे के बाद बार बार सुल्तान राही से मुलाकात करने के लिए आते रहे और सुल्तान राही के लिए तोहफ़े तोहफ़ भी लाते रहे। जब एक से ज़्यादा मुलाकातें हो जाएं, तफसीली मुलाकातें हो जाएं, गपशप हो जाए, तो फिर एक एतमाद और भरोसे का माहौल बन जाता है। और सुल्तान राही के साथ भी ऐसा ही हुआ। एक दिन सुल्तान राही इसी स्टूडियो में शूटिंग कर रहे थे और उस शूटिंग के दौरान ये दोनों परस्तार नुमा दोस्त जो थे वो भी बतौर मेहमान वहाँ तशरीफ़ फरमा थे। थोड़ी देर के बाद वो कहने लगे सुल्तान राही साहब से कि हमें थोड़ी देर के लिए आपकी गाड़ी चाहिए। जितनी देर में आप शूटिंग से फ़ारिग होते हैं, हम कोई घंटे आध घंटे में ना एक माल रोड तक का चक्कर लगा के आना है, कुछ ज़रूरी काम है, तो हम गाड़ी फिर आपको वापस इन टाइम ले आएंगे। सुल्तान राही ने फराख दिली का मुजाहरा करते हुए वो गाड़ी की चाबी उन्हें दे दी और वो सुल्तान राही की गाड़ी लेकर चले गए और जाके जो उनकी अपनी मंसूबाबंदी थी उस मंसूबाबंदी के मुताबिक उन्होंने गाड़ी रंग महल ले गए और मुतलका जो बैंक जो जहां इनका डकैती का प्लान था वहां पर जाकर इन्होंने वारदात की। चौकीदार को, गार्ड को बेबस किया, बैंक से पैसे लूटे, लाखों रुपए का सामान जो मालियत की रकम थी वो लूटी गई और लूटने के बाद ये फरार हो गए। उसी गाड़ी पर बैठकर फरार हुए। गाड़ी का नंबर नोट कर लिया गया था
اور لیکن یہ دونوں صاحب جو تھے یہ سمجھے کہ شاید گاڑی کا نمبر نوٹ نہیں ہوا. انہوں نے جا کے سلطان رائی صاحب کو شکریہ کے ساتھ گاڑی کی چابی واپس کی. گاڑی واپس کرنے کے بعد یہ لوگ وہاں سے چلے گئے. اب پولیس کو جب وہ گاڑی کا جو نمبر تھا وہ ملا اور اس کا ریکارڈ چیک کیا تو وہ گاڑی سلطان رائی کے نام تھی. لہٰذا وہ سلطان رائی کے پاس پولیس پہنچ گئی اور سارا واقعہ جو تھا وہ انہیں گوش گزار کیا. سلطان رائی صاحب کے لیے یہ حیرت کی بات تھی کہ جنہیں وہ اپنا ہمدرد سمجھتا تھا، اپنا دوست سمجھنے لگا تھا، اور پرستار ہونے کی وجہ سے ان کا عزت اور احترام کر رہا تھا، اور پرستار ہونے کی وجہ سے ان کا عزت اور احترام کر رہے تھے، انہوں نے یہ خوفناک واردات کی. بہرحال سلطان رائی کے پاس ان لوگوں کے کچھ کوائف موجود تھے. وہ کوائف انہوں نے پولیس کے حوالے کیے اور پولیس ان کوائف کے مطابق مطلوبہ جگہ پر پہنچی اور دونوں مفرور ملزمان کو گرفتار کر لیا. اور گرفتار کر کے جب پولیس اسٹیشن لے آئی، تفتیش کا سلسلہ شروع ہوا، اور دوران تفتیش جو ان سے ساری رقم جو ہے وہ برآمد کر لی گئی، اور رقم جو برآمد کی گئی اس میں سے 80,000 روپے کم تھے. یہ تھانہ نواں کوٹ کا واقعہ ہے. 80,000 روپے کم تھے تو ملزمان سے کہا گیا کہ وہ 80,000 روپے کی رقم بھی پوری کریں. وہ کہنے لگے جی وہ تو ہم نے خرچ کرنی تھی، اور خرچ بھی ایسی جگہ پر کی تھی، پتہ نہیں وہاں سے واپس آئے نہ آئے. پولیس نے پھر پوچھا کہاں خرچ کی تھی، انہوں نے بتایا معروف اداکارہ ریما کا مجرا ہم دیکھنے گئے تھے اور 80,000 روپے اس اداکارہ کو ہم نے دیے ہیں. پولیس نے اسی وقت ریما کو تھانہ نواں کوٹ طلب کیا. ریما تھانے آئیں. پہلے تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا، لیکن جب ملزمان کو سامنے دیکھا تو اس کا رنگ فک ہو گیا اور اس نے فوراً مان لیا جی ہاں یہ لوگ آئے تھے، انہوں نے مجھے 80,000 روپے دیے تھے، لیکن مجھے کیا معلوم، میرے پاس تو یہ کسٹمر کی حیثیت سے آئے تھے، اور ہر کسٹمر کے ساتھ معاوضہ طے ہوتا ہے، تو لیکن مجھے یہ تو پتہ نہیں ہوتا کہ جو وہ رقم مجھے دے رہا ہے وہ حق حلال کی کمائی ہے یا کسی چوری ڈکیتی کی کمائی ہے. بہرحال میں اقرار کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ پیسے دیے تھے. پولیس نے کہا کہ آپ وہ رقم آپ کو جمع کرانی پڑے گی. لہذا ریما نے وہ رقم تھانے میں جمع کرا دی اور اس طرح سے اس کی خلاصی ہوئی، اور سلطان رائی بھی اس کیس سے بال بچ گئے.